Bismillahirrahmanirrahim. My dear students of first year, Assalamu alaikum. Your teacher Shabana Malik is here. Welcome to my channel, Watch to Lead. Let's get started with today's lesson from 7.1. Topic क्या है बेटे? Struggle for an Education by Booker T. Farrell, Washington. इसकी ऑटोबायोग्राफी थी जो हमने पढ़ी थी. अभी इसकी एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे. First question is from exercise 1. Work in pairs and deduce the meaning of given words. Contextual meanings आपने देने हैं. Alright. First one कौन सा है? Pretentious. Pretentious means to pretend something. जो attempting to impress, किसी को impress करने के लिए, मुतासिर करने के लिए कोई काम करना which is not real, fake है. आप दिखावा है, सिर्फ दिखावा कर रहे हैं. Okay. Then the second one is furnace. Furnace क्या होता है? Referred to as heat generator. कोई ऐसी चीज़ भट्टी जैसे जिसमें हीट जनरेट करते हैं, जिसमें हरारत पैदा करते हैं, आप गरमाइश पैदा करते हैं, जैसे लोहा पिघलाने के लिए भट्टी को गर्म किया जाता है. Alright, the third one is frankness. Frankness means transparent, very open. जैसे हम किसी को कहते हैं ना अपनी क्लोज फ्रेंड को, thanks for being transparent, thanks for this frankness. इस दोस्ती के लिए, इस शफाफियत के लिए जो आप मेरे साथ रखते हैं, शुक्रिया आपका. ओपन, ट्रांसपेरेंट, वेरी फ्रेंडली. देन slipshod, it means lack of care, thought and disorganized way of doing something. यानी उसके अंदर बहुत ज़्यादा आप लापरवाही बरतते हैं, बग़ैर सोचे समझे, बग़ैर उसको अच्छी तरह काम किए, बस ऐसे स्लाइटली सा लापरवाही के साथ किया गया कोई काम. एग्जॉशन. नंबर 5. फिज़िकल और मेंटल टायर्डनेस, जब आप जिस्मानी तौर पे या जहनी तौर पे बहुत ज़्यादा थकावट महसूस करते हैं, इट इज़ कॉल्ड एग्जॉशन. एलिवेटेड. द 6th one. प्लेस्ड हायर देन सराउंडिंग, जो आपके इर्द गिर्द का माहौल है उससे ज़्यादा ऊपर को कोई चीज़. आपने देखा होगा एलिवेटर्स, शॉपिंग मॉल्स के अंदर आप जाते हैं तो लगे हुए होते हैं एलिवेटर्स. दे दे एलिवेट यू फ्रॉम ग्राउंड to first floor, second floor, then third floor, आपको ऊपर लेके जाने के लिए. They are called accelerators as well. Escalator. Number 7 is social. A small bag, often or often. American English में often, इसमें British में often. With shoulder straps, जिसके साथ वो कपड़े की वो बेल्ट से लगे हुए होते हैं बैग पहनने के लिए. हैंगिंग बैग आई मीन्स यूजुअली बच्चे स्कूल के जो हैं वो ये पहनते हैं. छोटा बैग हैंगिंग वाला जिसको आप कंधे पे लटकाते हैं. नंबर 8. ट्रैप. ट्रैप मीन बैगर, वॉन्डरर और होमलेस पर्सन, जिसका परमानेंट कोई घर नहीं होता किसी जगह पर. दे ट्रैवल फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, लाइक जिप्सीज, खाना बदोश लोग जैसे होते हैं. ट्रैप. ऑलराइट. नंबर 9 इज लिंगर. लिंगर मीन्स रिमेन, वेट और स्टिक अराउंड, किसी जगह पर ठहर जाना, रुक जाना, स्टे करना. द लास्ट वन, 10th इज Yankee. Yankee means an American native woman. Native कौन सी? जो वहाँ की inborn है, वहीं पर पैदा हुई है, not migrated citizen. Alright. Okay. Number 2 exercise is read the statement and encircle the correct options. First one क्या है? Dash were discussing about school during work. कौन बातें कर रहा था work के दौरान? Minors. Number 2 is here the school was providing dash एजुकेशन. उस स्कूल में क्या दिया जाता था? तालीम. नंबर 3 इज डैश टाइप ऑफ स्टूडेंट्स वर स्टडिंग इन द स्कूल ऑफ वर्जीनिया. वर्जीनिया के स्कूल में कौन से बच्चे, किस तरह के बच्चे पढ़ते थे? वर्कर्स के बच्चे. नंबर 4 इज एट डैश सैलरी डिड द राइटर वर्क एट द हाउस ऑफ जनरल लेविस रफनर. लेविस रफनर के घर में उसने कितने पैसों के एवज काम किया था? जस्ट फॉर $5 पर मंथ. $5 per month. All right. Number 5th is Dash City was 82 miles away from Hampton. कौन सा 82 miles away था शहर हैम्पटन से? रिचमंड. रिचमंड का शहर जो था वो था 82 miles away, दूर यानी फासले पर हैम्पटन शहर से. Number 6 is The writer spent first night of travel of Hampton at कहाँ गुजारी थी? Sidewalk near the port.
पोर्ट के करीब बंदरगाह के करीब जो साइड वॉक थी, रोड था वहाँ पर बना हुआ स्लाइटली अबव फ्रॉम द ग्राउंड, वहाँ उसने वो रात गुजारी थी. नंबर 7, राइटर डैश टू गेट मनी फॉर ब्रेकफास्ट. उसने कहाँ से अपना नाश्ता किया, कैसे? यहाँ पे बेटे जो ऑप्शन है लोडेड द वेसल, शिप को उसने लोड किया था, पर बुक में इन योर पैसेज द वर्ड अनलोडेड हैज़ बीन गिवन. तो आपने यहाँ पे कोई और ऑप्शन ऐसा नहीं है जो मैच करता हो, जो सूट करता हो आपके आंसर क्वेश्चन को, सिवाय इसके लोडेड के. बेशक ये वो उसने अनलोड किया था, लेकिन यहाँ पे लोडेड है, तो फिर भी द नियर द क्लोजेस्ट वन इज़ द बी ऑप्शन. आप इसको कर दीजिए. इस बुक में छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं, वो जब मेरा ख्याल है रिवाइज एडिशन आएगा तो उसमें वो फिक्स कर दिया जाएगा इन मिस्टेक्स को. ऑलराइट, एनीवेज, नंबर 8 इज़ डैश हेल्प द राइटर इन गेटिंग रिसेप्शन. किसने? रिसेप्शन मीन्स हियर अकोमोडेशन, अ टेम्पररी प्लेस. ऑलराइट, उसके रहने के लिए किसने बंदोबस्त किया था? कैप्टन ने. Alright. The number 9 is dash was the head teacher's impression of writer cleaning the room. जब उसने that was the head teacher's impression, head teacher का impression क्या था of writer cleaning the room. जब उसने कमरा साफ किया तो उसका क्या impression था head teacher का? जब उसने कर लिया था तो बेटे direct unusual word isn't given in the text. इसके आंसर में. तो इफ़ यू टेक ऑप्शन ए कि वो अच्छा इंप्रेशन था उसका, तो भी ठीक हो जाएगा. अनयूजुअल करेंगे तो भी ठीक हो जाएगा. दोनों आपके इट इज़ अप टू यू एंटायरली बेस्ड ऑन योर अंडरस्टैंडिंग. आपको क्या समझ आया है उसके ऊपर जाता है इसका आंसर. ऑलराइट, द 10th इज द राइटर एक्सेप्टेड द क्लीनिंग ऑफ a station room because he wanted to dash impress the head teacher. वो उसने क्यों इसका ये जो चैलेंज था कबूल किया? क्योंकि वो अपनी हेड टीचर को इम्प्रेस करना चाहता था, क्योंकि एडमिशन देना उसके हाथ में था. शी वॉज ऑल इन ऑल इन दैट डिपार्टमेंट. वो चाहती तो एडमिशन देती, ना चाहती तो रिफ्यूज़ कर देती. ऑलराइट, नाउ एक्सरसाइज 3. वेल, you need to do what places were the boy went or worked. Okay, ये वो जगहों के नाम है जहाँ वो लड़का गया था. Think of the main event that took place there. वहाँ पर हुआ क्या था, आपने ये काम करना है. And write them in order given in the story. ये जम्बल्ड है बेटे, ये जगहों के नाम. आपने इसको ऑर्डरली लिखना है कि पहले कौन सी बात हुई थी, फिर कौन सी हुई, वो कहाँ गया था और उसने वहाँ किया क्या था. द फर्स्ट ऑप्शन इसमें जो उसने आपको दिया है, और राइट, ये मैंने आपके लिए लिख दी है बेटे. तो नंबर 1 ऑप्शन ये वाला है, इसको हम पहले पढ़ते हैं. कोल माइंस का जिक्र है आपके लेसन के अंदर. तो व्हाट डिड हैपन ओवर देयर इन कोल माइंस? he overheard the conversation of 2 people about new school. उसने यहाँ पर नए स्कूल के बारे में जो 2 लोग आपस में बातें कर रहे थे उनकी गुफ्तगू को उसने सुना था. ऑलराइट, नंबर 2 इज़ दिस वन. इसके बाद क्या हुआ था? हैम्पटन का जिक्र आता है पैसेज के अंदर. सिटी इन अमेरिका वेयर राइटर वांटेड टू गो. हैम्पटन क्या है? वो शहर है जहाँ वो जाना चाहता था पढ़ने के लिए. नंबर 3 इज़ दिस वन. ऑलराइट, जनरल लिविस रफनर्स हाउस. व्हाट डिड हैपन ओवर देयर? उसके हाउस में क्या हुआ था? The writer got job here for very small salary of £5 per month. $5 सॉरी, उसने $5 के लिए उसके घर में काम किया था, जो बहुत ही मामूली सी रकम थी. नंबर 4 is Malden. What did happen over there? He stayed for a short time here. थोड़ी देर के लिए वो यहाँ उसने क़याम किया था और रुका था. नंबर 5 is सिटी ऑफ रिचमंड. रिचमंड में क्या हुआ था? ही फेस्ड हार्ड टाइम्स बीइंग पेनीलेस. उसके पास कोई पैसा नहीं था, वो पेनीलेस था. एंड अनफेमिलियर विद अ ह्यूज सिटी, और वो इतने बड़े शहर से वाकफियत भी नहीं रखता था, क्योंकि हमने इसी पैसेज में पढ़ा कि वो कभी अपने शहर से बाहर नहीं गया था. ही फेस्ड हार्ड टाइम्स बीइंग पेनीलेस एंड अनफेमिलियर विद द ह्यूज सिटी. ही स्लेप्ट ऑन रोड, लोडेड एंड अनलोडेड शिप्स, वर्कड हार्ड टू कलेक्ट मनी. ये उसने सारे काम किए वहाँ पर. जहाज़ों पर से सामान उतारा भी, चढ़ाया भी, रोड पर सोया, और बहुत बहुत उसने मुशक्क़त की वहाँ पर, बहुत सख्त काम किया. ऑलराइट, सो दिस वाज द एंड ऑफ दिस क्वेश्चन. द एक्सरसाइज 4th इज़ वर्क इंडिविजुअली. क्या करना है? स्टेटमेंट ऑफ कॉलम ए विद कॉलम बी के साथ मैच करना है. राइट द आंसर्स इन कॉलम सी. कॉलम ए से सेंटेंस लेना है, कॉलम बी के साथ मैच करना है, और कॉलम सी में उसको लिख देना है. ये मैंने आपके लिए बेटे कर दिए हैं. फर्स्ट वन क्या है? द राइटर फर्स्ट वर्कड. उसने कहाँ काम किया था? इसका ऑप्शन राइट ऑप्शन क्या है?
डी जो मैंने यहाँ पर लिखा है, अब आप देख लो डी का आंसर कहाँ पर है, ये यहाँ पर है, इन कोल माइंस एज वर्कर, उसने कोल माइन में वर्कर के तौर पे काम किया था। ये किसके साथ जा रहा है, ये फर्स्ट वन के साथ। ऑलराइट, नंबर 2, द स्कूल वेयर ही फर्स्ट स्टडीड, कौन सा स्कूल था जहाँ उसने पढ़ा था, एफ ऑप्शन में ये यहाँ पर। was also teaching some trade or industry, वहाँ पर कुछ was also teaching some trade, ओके, तो तिजारत का भी उनको थोड़ा बच्चों को सिखाया जाता था, बिजनेस के बारे में और इंडस्ट्री के बारे में कि कोई कारोबार किस तरह करना है। जैसे बेटे हमारे पाकिस्तान में तो इस तरह के स्कूल्स नहीं है ना, लेकिन यू नो इन यूरोप over there they established schools in जिसमें के जो थोड़े mentally retarded बच्चे होते हैं या slow learners होते हैं या those who are not interested in learning in education to getting education, they are being trained over there। उन स्कूलों में उनको skills सिखाए जाते हैं, professional training उनको दी जाती है, फिर इसलिए उन बच्चों को आसानी से jobs मिल जाती हैं। okay, then the school where, all right, second one we have done। the third one is mother applied for vacant position which, right option कौन सा है, ए ये वाला, she heard during the work, वो उसने काम के बारे में वहाँ पर सुना था, जॉब के बारे में जब वो काम कर रही थी। the fourth one is first Mr. Lewis Ruffner wanted things promptly, सबसे पहले तो उसको फ़ौरन काम चाहिए था कि उसी वक्त आई मीन कि वो लेज़ी और स्लगिश लोगों को पसंद नहीं करता था, स्लैकर्स उसको पसंद नहीं थे, वो चाहता था कि फ़ौरन काम किया जाए। नंबर 4 के साथ कौन सा ऑप्शन जा रहा है आपका, ऑप्शन H, H इज़ हेयर एट द बॉटम, एब्सोल्युटली ऑनेस्टी एंड फेयरनेस। बेटे ये यहाँ पे मैंने इसको काटा है, ये एडवर्ब है, एब्सोल्युटली ये यहाँ इस्तेमाल नहीं होगा। एट द बॉटम एब्सोल्यूट ऑनेस्टी एंड फ्रैंकनेस, उसको सबसे ज़रूरी चीज़ क्या चाहिए थी, एब्सोल्यूट ऑनेस्टी। उसको चाहता था कि मुकम्मल तौर पे जो शख्स मेरे पास काम करे वो ईमानदार हो और टू बी फेयर एनफ, जो कहना चाहे वो कहते। राइट, द नेक्स्ट वन इज़ द फिफ्थ वन, नो पासर बाय कुड बी सीन, कोई गुजरने वाला उसको देख नहीं सकता था। द राइट ऑप्शन इज जी, बिफोर आई कुड टुक इट बिफोर, इससे पहले कि उसको कोई देखता तो वो वहाँ जाके उसने रेस्ट किया। द सिक्स्थ वन, आई एम सॉरी, व्हेन आई अपेयर्ड फॉर असाइनमेंट द हेड टीचर, द राइट ऑप्शन इज सी, ये सेड रेसिटेशन रूम नीड क्लीनलीनेस, हेड टीचर ने उसको क्या कहा था असाइनमेंट के लिए कि वो उसको जो उनका रेसिटेशन रूम है जहाँ पर कोई रीडिंग कॉन्टेस्ट वगैरह होते हैं उसको साफ़ करना था। राइट, नंबर 7 इज़ शी नीदर एडमिटेड नॉर, ना तो उसने उसको एक्सेप्ट किया और ना ही उसको, ई ऑप्शन is the right answer, where's E here, refused to enter the institution, ना उसने उसको इनकार किया, ना उसको इकरार किया, ना उसको दाखिला दिया, so he was in a dilemma, बहुत ज़्यादा मुश्किल वक्त गुजारा उसने, मुझे थोड़ा सा टाइम था। alright, number 8, I took breakfast, कब उसने नाश्ता किया था अपना, the right option is D, it's here, and slept whole night smoothly, जब मैंने अपना नाश्ता खा लिया तो फिर मैं आराम से सुकून की नींद सो गया। The next is post reading exercise number 5। बेटे इसमें क्या है, आपने क्या करना है, write the cause or reason before each action or statement। आपने ये स्टेटमेंट दिए हुए हैं यहाँ पर इस कॉलम के अंदर, इनको आपने रीजनिंग करनी है, इसकी बताना है। एक्शन स्टेटमेंट, देन रीज़न और कॉज, कि उसकी वजह क्या थी। ये बेटे कॉज एंड इफ़ेक्ट का रूल है इसमें, यानी हर काम के पीछे कोई ना कोई वजह होती है, फिर उसका रिज़ल्ट निकलता है। जैसे अगर मैं ये कहूँ कि बादशाह मरा और फिर उसकी मौत, उसके बाद मलका मर गई, तो ये एक आई मीन कि ऐसी लाइन है जो एक बच्चा भी बोल सकता है, लेकिन आपको रीजनिंग के साथ वो बात करनी है। जैसे इसी चीज़ को मैं कन्वर्ट करूँगी कि व्हेन द किंग डाइड द क्वीन डाइड ऑल्सो आउट ऑफ ग्रीफ, कि जब बादशाह मरा तो फिर मलका भी उसकी मौत के सदमे की वजह से उसका भी इंतकाल हो गया, वो भी मर गई। देखो बादशाह की मौत जो थी वो वजह बनी और इसका इफ़ेक्ट क्या हुआ, मलका की भी डेथ हो गई। तो ये है कॉज एंड इफ़ेक्ट, द रूल ऑफ कॉज एंड इफ़ेक्ट। जब आप नावल लिखते हैं, आप रीजनिंग करते हैं, कोई आप स्टोरी लिखते हैं लॉजिकली, तो उसमें आप इस चीज़ को ध्यान में रखते हैं, इसको मद्देनज़र रखते हैं कि आपने कॉज दी है तो फिर उसका कोई इफ़ेक्ट भी होगा, या फिर अगर कोई इफ़ेक्ट है तो इसके पीछे कोई रीज़न भी होगी, इसलिए आपको ये सिखाया जा रहा है। राइट,
The first one is coal miners were taking one of the school as great because क्यों उसको अच्छा समझते थे? It was for them and had many facilities, क्योंकि ये उनके लिए था और उसमें बहुत सारी सहूलियात भी मैसर थी. Right, this is the reason. The writer came out from anxiety to go Hampton because वो anxiety से, वो परेशानी से, वो सदमे से कैसे बाहर आया था, क्या वजह थी उसकी, क्या हुआ था? क्योंकि money was arranged as he got job for $5 per month, क्योंकि उसको लगा कि उसके जाने के लिए पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा, क्योंकि उसको $5 पर मंथ के हिसाब से उसको जॉब मिल गई थी. नंबर थर्ड इज द राइटर हैड फ्यू क्लोथ्स एंड एक्सपेंसेस बिकॉज उसके पास पैसे कम थे और वो थे कपड़े भी कम थे, बिकॉज ही बिलोंग टू एन एम्पावर्ड और पुअर फैमिली. एम्पावर्ड का मतलब मैंने आपको यहीं लिख दिया है, क्योंकि वो एक गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखता था, लिहाजा उसके पास कपड़े और वो जो थी आई मीन के अखराजात जो थे, अखराजात के लिए पैसे वो कम थे. नंबर फोर्थ इज़ द राइटर बैग्ड इन वैगन्स एंड कार्स बिकॉज क्यों उसने मांगा था वो, बिकॉज ही हैड नो मनी टू ट्रैवल टू हिज डेस्टिनेशन हैम्पटन, क्योंकि उसकी जो मंजिल थी हैम्पटन जाना, वहाँ जाने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे. द फिफ्थ वन इज़ द राइटर स्पेंट नाइट एट द साइड वॉक बिकॉज ही हैड नो मनी टू बी अकोमोडेटेड समवेयर एल्स. उसने वहाँ क्यों रात गुजारी थी साइड वॉक पे, क्योंकि उसके पास पैसे नहीं थे कि कहीं वो क़याम कर सकता, कहीं ठहर सकता. नंबर सिक्स इज़ द कैप्टन कंसिडर्ड फॉर वर्किंग कंटिन्यूसली बिकॉज कैप्टन ने उसको कैप्टन डिज़ायर्ड फॉर वर्किंग कंटिन्यूसली बिकॉज कैप्टन क्यों चाहता था कि बच्चा उसके पास काम करता रहे, बिकॉज ही वॉज काइंड. डिज़ायर्ड फॉर वर्किंग कंटिन्यूसली बिकॉज ही वॉज काइंड. द बॉय वॉज ऑनेस्ट, वो खुद बहुत वो था, सिंपथिक था बच्चे के लिए, बहुत कर्टियस था. और बच्चा कैसा था? द बॉय वॉज ऑनेस्ट and hard working and he was working for low cost also. उसके लिए एक ये भी एडवांटेज था कैप्टन के लिए कि बच्चा थोड़े पैसों पे काम कर रहा था, beside being honest and you know hard working. उसके अलावा वो बहुत ईमानदार और मेहनती भी था. Number 7, the impression of boy to head teacher was not suitable because वो उसके ऊपर अच्छा impression क्यों नहीं बना सका, क्योंकि he himself and his clothes were grubby एंड filthy. उसकी जो लुकिंग थी, उसकी जो अपेरेंस थी, वो बहुत शैबी थी, बहुत लो लग रहा था वो देखने में, जैसे बहुत गरीब फैमिली से बिलोंग करता हुआ, और बहुत गंदे कपड़े थे उसके, इसलिए वो अच्छा इंप्रेशन नहीं बना सका टीचर पे. राइट, देन द हेड टीचर रब्ड द वुड वर्क बिकॉज शी वॉन्टेड टू रिफ्यूज़ हिम. इनफैक्ट वो उसको मना करना चाहती थी, वो उसको रखना नहीं चाहती थी स्कूल में फॉर अ सॉलिड एंड लॉजिकल रीज़न, लेकिन वो चाहती थी कि उसके लिए कोई सॉलिड रीज़न पैदा करे. तो वो ये कहती उसको कि भाई ये बहुत केयरलेस है और ये बहुत कामचोर है और ये बहुत मेहनती नहीं है, क्योंकि इसने जो इसका टास्क था, जो मैं असाइनमेंट इसको दिया था, वो इसने नहीं किया, या वो बहुत शैलो है. तो इसलिए वो कि लॉजिकल रीज़न पेश बनाना चाहती थी अपने लिए, जस्टिफिकेशन देने के लिए. नंबर 9, द बॉय टुक हार्ड वर्क इन द वेसल्स बिकॉज उसने क्यों इतना सख्त मेहनत का काम किया वहाँ शिप पे. ही हैड बीन रेवनसली हंग्री, क्योंकि वो बहुत बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली हंग्री, इट मीन्स बहुत भूखा रहा था. एंड हैड नो अदर ऑप्शन टू रेज मनी, और उसके पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं था कि वो पैसे कमा सकता और अपना आगे जाने का बंदोबस्त कर सकता. नंबर 10 इज़ द हेड टीचर गेस्ड दैट द बॉय वुड एंटर द इंस्टीट्यूशन बिकॉज क्यों दाखिल हुआ वो उस इंस्टीट्यूशन के अंदर, कैसे उसने मैनेज किया अपने आप को वहाँ एडमिशन दिलवाने के लिए. ही वॉज ट्रांसपेरेंट, इंडस्ट्रियस एंड ऑनेस्ट. उसके अंदर ये सारी क्वालिटीज़ थी. ही वॉज ट्रांसपेरेंट यानी वो बिल्कुल फ्रैंक था, यू नो इनवर्डली एंड आउटवर्डली ही वॉज द सेम. उसके अंदर कोई कॉन्ट्रडिक्शन नहीं थी, उसकी पर्सनैलिटी के अंदर जैसा था वो वैसा था. इंडस्ट्रियस मीन्स हार्ड वर्किंग एंड ऑनेस्ट. इसके लिए यहाँ पे मुझे वो आया एक याद, एक कोट है, आई डोंट नो हु हैज सेड दैट, बट द कोट इज़ स्ट्रॉन्ग रीजंस मेक स्ट्रॉन्ग एक्शंस. देखो बच्चे ने स्ट्रॉन्ग रीजंस दी, वो बहुत ट्रांसपेरेंट था, बहुत ऑनेस्ट था, बहुत इंडस्ट्रियस था, तो फिर उसका नतीजा क्या निकला, स्ट्रॉन्ग एक्शन लिया उस लेडी ने कि उसको एडमिशन दे दिया. सो स्ट्रॉन्ग रीजंस मेक स्ट्रॉन्ग एक्शंस. ऑलराइट, अब आपकी एक्सरसाइज है, रीड द टेक्स्ट एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. ये क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले ऊपर प्री रीडिंग के कुछ क्वेश्चन हैं बेटे, पहले मैंने वो सॉल्व किए हैं. यहाँ पे मैं आपको एक नज़र दिखा देती हूँ. लेट मी गिव यू. ऑलराइट,
وائی ڈو یو اٹینڈ دا اسکول کالج اور انسٹیٹیوشن. یہ والے پری ریڈنگ کے کوشچن پہلے ہم یہ کریں گے, پھر پوسٹ ریڈنگ کے کوشچن ہیں. Come here. All right. Pre-reading. Why do you attend school, college or institution? آپ کسی اسکول یا کالج میں یا کسی بھی اور ادارے میں جاتے کیوں ہیں؟ We go to school, college or institution to receive education. تعلیم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں. To get job کے لیے. To be savvy, پڑھا لکھا ہونے کے لیے. To groom ourselves, اپنی پرسنالٹی کو, اپنی شخصیت کو نکھارنے کے لیے. To be able to secure prestigious اسٹیٹس ان سوسائٹی, یا پھر اپنے آپ کو کسی مقام پہ سوسائٹی کے اندر کسی اچھے بہتر مقام پہ لانے کے لیے. ٹو بی انلائٹنڈ, اپنے دماغ کو روشن خیال بنانے کے لیے. سویلائزڈ اینڈ سفسٹیکیٹڈ سٹیزن, ایک مہذب اور باشعور. سفسٹیکیٹڈ مینس بیٹے بہت زیادہ مہذب ترین شخص بنانے کے لیے. ان ساری وجوہات کی بنا پر ہم کسی اسکول, کالج یا پھر انسٹیٹیوشن میں جاتے ہیں جہاں سے ہمیں یہ سارے ایڈوانٹیجز ملتے ہیں. دا سیکنڈ کوشچن از وائی از اٹ اسینشیل ٹو ریسیو این ایجوکیشن. کیوں ضروری ہے بیٹے تعلیم حاصل کرنا؟ اٹ از اسینشیل ٹو ریسیو این ایجوکیشن بیکاز اٹ پرووائڈز اویئرنیس اینڈ انیبلز اس ٹو لیو بیٹر. کیونکہ تعلیم ہی ایک ایسی چیز ہے جو ہمیں شعور دیتی ہے اور ہمیں اس قابل بناتی ہے کہ ہم اپنی زندگی کو اچھے طریقے سے گزار سکیں. اٹ ہیلپس اس ٹو ڈیولپ کریٹیکل اسکلس. یہ ہمارے اندر کریٹیکل اسکلس پیدا کرتی ہے جن کی بنیاد پہ ہم کیا کر سکتے ہیں, سچ ایز ڈیسیژن میکنگ, ہمارے اندر قوت فیصلہ پیدا ہوتی ہے. مینٹل ایجلٹی, دماغی صلاحیتیں ہیں جو ہماری وہ شارپ ہوتی ہیں. پرابلم سالونگ, اور ہم اس قابل ہوتے ہیں کہ اپنی پرابلمس کو جو ڈے ٹو ڈے لائف میں آتی ہیں, پریکٹیکل لائف میں داخل ہونے کے بعد ہم ان کے ساتھ نبرد آزما ہو سکیں, ان کے ساتھ ڈیل کر سکیں. ریزننگ اینڈ لاجیکل تھنکنگ, ہم اچھا اور لاجیکل وے میں سوچ سکیں اور چیزوں کو سارٹ آؤٹ کر کے ان کا پرابلمس کا ریزولوشن نکال سکیں. اٹ انکلکیٹس اینڈ آگمنٹس ایٹریبیوٹس. یہ ہمارے اندر انکلکیٹ مینس بیٹے خوبیاں پیدا کرنا, شروع سے آپ کے اندر اتار دینا, جو ٹیچرس کا کام ہے اور پیرنٹس کا کام ہے. آگمنٹ مینس پھر ان خوبیوں کو اور اجاگر کرنا, ان کو انہانس کرنا, ان میں اضافہ کرنا. انکلکیٹ اینڈ آگمنٹس ایٹریبیوٹس سچ ایز کریکٹر ایتھکس اینڈ پرسنالٹی ڈائنامکس. کون سی خوبیاں جو آپ کے کردار کو نکھارتی ہیں اور آپ کی شخصیت کو سنوارتی ہیں. آپ کے اندر ایک زبردست قسم کی شخصیت پیدا کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں ضروری ہیں. جیسے میں نے کچھ کوٹس لکھے ہیں آپ کے لیے. نیلسن منڈیلا نے کہا ہے, ایجوکیشن از دا موسٹ پاورفل ویپن which you can use to change the world. نیلسن منڈیلا کے بارے میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں. افریقن لیڈر تھا اور اس نے کالوں کے حقوق کے لیے بہت لمبی جنگ لڑی. 23 years of his life he spent in imprisonment. جیل کے اندر گزارے اس نے اپنی زندگی کے 23 خوبصورت سال. alright, second quote ہے بیٹے آپ کے لیے. Education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for it today. ایجوکیشن کیا ہے؟ پاسپورٹ کی طرح ہے. پاسپورٹ آپ کو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے؟ آپ اس کے ساتھ the document with which you can move everywhere across the world whenever you wish. آپ جب چاہیں, آپ کے پاس ایک گارنٹی ہے وہ کہیں بھی موو کرنے کے لیے. اس طرح آپ کی جو تعلیم ہے وہ آپ کو اس قابل بناتی ہے کہ آپ کہیں بھی رہیں, کسی بھی جگہ پر رہیں, کسی بھی حالات میں رہیں. you can survive on your own for tomorrow. کل کے لیے آپ کا پاسپورٹ ہے, تو تعلیم بھی آپ کے کل کے لیے ایک قیمتی اثاثہ ہے. belongs to those, ان کا, who prepare for it today, ان لوگوں کے لیے ہے یہ سب کچھ جو آج اپنے آپ کو اپنے کل کے لیے تیار رکھتے ہیں. یہ کس نے کہا ہے میرے بیٹے؟ میلکم ایکس نے. who was he? an American Muslim minister تھا, human rights activist تھا, and اسپوکس مین تھا. کس کا؟ for the nation of Islam. یہ ایک موومنٹ تھی بیٹے, یہ اس کا اسپوکس مین تھا. Well, the third quote for you is, the main hope of a nation lies in the proper education of its youth. Main hope of a nation, کسی بھی قوم کی, کسی بھی ملک کی جو امید قوم کی انفیکٹ امید ہوتی ہے وہ اس کی ینگ جنریشن ہوتی ہے, اس کی یوتھ ہوتی ہے. اور جس قوم کے بچے پڑھے لکھے ہوتے ہیں وہ قوم دنیا میں اپنا نام پیدا کرتی ہے. پراپر ایجوکیشن آف اٹس یوتھ.
اپنی نوجوان نسل کو اچھی تعلیم دیجیے تو وہ آپ کے لیے امید کی کرن بن کے چمکے گی. یہ کس نے کہا ہے بیٹے؟ ریسمس. ہو واز ہی؟ اے ڈچ فلاسفر اینڈ رائٹر. رومن کیتھولک تھا اور رینیساں کے پیریڈ میں اس کا بہت کنٹریبیوشن ہے. رینیساں کا پیریڈ کون سا ہے؟ یورپین لٹریچر کے اندر میں نے آپ کو بتایا ہے ہسٹری کے اندر 14th century to 15th century period is called Renaissance. 15th to 16th 15th to 16th century 15ویں صدی سے لے کے 16ویں تک کا اس موومنٹ کو کیا کہا جاتا ہے؟ ری برتھ آف نالج یا ریوائول آف لرننگ. کون سی لرننگ؟ گریک لرننگ، گریک نالج. اس کا ریوائول ہوا اس دور میں. تو یہ اس دور سے بلانگ کرتا ہوا ڈچ فلاسفر تھا، ہالینڈ سے بلانگ کرتا ہوا. اوکے، ہاؤ کین یو، تھرڈ کوشچن از ہاؤ کین یو شارٹلی ڈسکرائب این الٹریٹ. ایک جاہل شخص کو، ان پڑھ شخص کو، ناٹ جاہل از سم تھنگ ایلس. ان پڑھ شخص کو آپ کس طرح بیان کریں گے؟ بہت سارے جاہل اس لیے کہ بیٹے بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پڑھے لکھے نہیں ہوتے. they've never been to any school, college or institution, but even then the people are very witty. بہت عقل مند، بہت انٹیلیجنٹ، بہت فار سائٹڈ پیپل ہوتے ہیں. فار سائٹڈ مینس جن کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ ایسی صلاحیتوں سے نوازا ہے کہ وہ بہت دور اندیش ہوتے ہیں، حالانکہ وہ کسی بھی اسکول، یونیورسٹی، ادارے سے پڑھے لکھے نہیں ہوتے. تو ان کو ہم کیا کہیں گے؟ وہ جاہل نہیں ہیں، وہ ان پڑھ کہہ سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے اسکول میں باقاعدہ نہیں پڑھا. alright, so how can you shortly describe an illiterate? Anyone who is unable to read or write can be described as an illiterate. وہ بندہ جو پڑھنا لکھنا نہیں جانتا اس کو آپ illiterate کہہ سکتے ہیں. Do you know why she did not receive an education? کہ آپ کسی کے بارے میں جانتے ہیں جو تعلیم حاصل نہیں کر پایا کسی وجہ سے؟ اس کو آپ نے بتانا ہے. Right, then the fifth question is what are the issues that may prevent a child from receiving education? Look, these two questions are similar. بالکل ایگزیکٹ سیم کانٹینٹ آپ اس کے اندر بھی لکھ سکتے ہیں، اس لیے میں نے اس کو نہیں کیا. میں نے آپ کا نیکسٹ ون کر دیا ہے، پوائنٹس دے دیے ہیں، آپ ان کو اس کے ساتھ بھی ریلیٹ کر سکتے ہیں. alright, what are the issues that may prevent a child from receiving education? وہ کون سی ایسی پرابلمس ہیں، کون سی ایسی مشکلات ہیں جن کی وجہ سے کوئی بچہ تعلیم حاصل کرنے سے محروم رہ جاتا ہے؟ There can be multiple barriers that prevent a child to receive education. بہت ساری ایسی رکاوٹیں، ایسی مشکلات ہو سکتی ہیں جن کی وجہ سے کوئی بچہ تعلیم سے محروم رہ جاتا ہے. such as empowerment. empowerment کا کیا مطلب ہے بیٹے؟ غربت. being poor. چیلنجنگ جغرافیز. یہ چیلنجنگ جغرافیز کیا ہو سکتی ہیں بچے؟ یہ جو آپ شہروں میں رہنے والے بچے ہیں نا، آپ اس چیز کا اندازہ نہیں کر سکتے. جو دور دراز کے ریموٹ ایریاز میں رہنے والے، ہیلی ایریاز ہیں یا پھر بہت ریموٹ، بہت دور دراز کے علاقے ہیں، ان کے بچوں کو اس طرح کی پرابلمس کا سامنا کرنا پڑتا ہے چیلنجنگ جغرافیز کا. کہیں پہاڑ ہیں، سڑکیں نہیں بنی ہوئی، ان کے پاس پراپر ویز آف کمیونیکیشن نہیں ہے، وہ ٹریول نہیں کر سکتے، اسکول کالج بہت دور ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں. alright, then conflict ہے. conflict بیٹے آپ کی فیملی میں بھی ہو سکتا ہے، کہیں پولیٹیکل conflict ہونے کی وجہ سے انسٹیبلٹی ہوتی ہے، یعنی حالات سازگار نہیں ہوتے تو بچے تعلیم حاصل کرنے کے لیے نہیں نکل سکتے گھروں سے. انسیکیورٹی از دا سیم تھنگ اگین. کبھی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر نہیں ہوتی کسی جگہ پر تو بچہ باہر نہیں نکلتا کیونکہ باہر خطرات ہیں اس کی زندگی کو. دین انسٹیبلٹی، وہی چیزیں اگین جو میں نے ڈسکس کر دی ہیں. دین جینڈر ڈسکریمنیشن جو ہے بیٹے ایک اور انفارچونیٹ فیکٹر ہے ایگزسٹنگ ان آر کنٹری ایز ویل ان سم ایریاز دو. یعنی وہ سوسائٹی ان میل ڈومینیٹنگ کلچر ایکسیٹرا. ہمارے ملک کے اندر بھی بہت سارے قبائل ہیں، بہت سارے ایسے مقامات ہیں جہاں پر آدمی کی اجارہ داری اپنے خاندان کے اوپر ہوتی ہے، یعنی وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کس کو پڑھانا ہے کس کو نہیں پڑھانا. تو ایسی سوسائٹی میں بچیوں کو عام طور پر تعلیم سے محروم رکھا جاتا ہے، لڑکوں کو جبکہ وہ تعلیم دینا ان کا حق سمجھتے ہیں. اینی ویز دیز آر دا ایشوز، دا بیریئرس جن کی وجہ سے کوئی بھی بچہ تعلیم سے محروم رہ جاتا ہے. فائنینشیل جو پرابلمس ہیں وہ سب سے اوپر آ جاتی ہیں ان میں. alright, number 6 question is guess which text you are going to read. اب آپ نے بہت سارے یہ پری ریڈنگ کے کوشچنس دیکھ لیے. So by
By keeping in view all pre-reading questions, it seems I am going to read or learn about the importance of education. इन सारे सवालात की रोशनी में इनको मद्देनज़र रखते हुए मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि हम importance of education के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, तालीम की अहमियत के बारे में कुछ होगा. Alright, post reading questions हैं बेटे. The first question is, why was the boy inspired to go to Hampton? वो Hampton क्यों जाना चाहता था? The boy was yearning to go to Hampton to get education. वो उसके दिल में तड़प थी, वो बेचैन था, उसकी शदीद तरीन ख्वाहिश थी. yearning means कि वो तड़प रहा था हैम्पटन जाने के लिए, तालीम हासिल करने के लिए. In fact, he overheard the conversation of two minors about new school where all students of his race were admitted. उसने इनफैक्ट 2 माइनर्स को बात करते हुए सुना था कि वहाँ पर कोई नया स्कूल है जहाँ वो एडमिशन लेना चाहता था. फॉर दिस रीज़न ही वॉज ईगर टू मूव टू हैम्पटन. इसलिए वो बहुत ज़्यादा बेचैन था, बहुत शौकीन था, ईगर था वो जाने के लिए वहाँ पर. द सेकेंड क्वेश्चन इज़, व्हाट डिड ही लर्न ड्यूरिंग वर्क? उसने काम के दौरान क्या सीखा था? कौन से काम के दौरान? ये रेफरेंस जो लीविस रफनर था उसके घर की बात की गई है यहाँ पर कि उसने उसके घर में क्या सीखा था. ही एक्वायर्ड मीन्स होता है बेटे चलते फिरते अपने एनवायरनमेंट से, समटाइम्स कॉन्शियसली समटाइम्स अनकॉन्शियसली, यानी जानते बूझते हुए भी और अनजाने में भी आप चीज़ें सीख लेते हैं. ही एक्वायर्ड वैल्यूएबल स्किल्स वाइल वर्किंग एट रफनर्स. उसने उसके घर में काम करते हुए बहुत सारी वैल्यूएबल चीज़ें, बहुत कीमती चीज़ें उसने सीखी. इंक्लूडिंग ऑर्गेनाइज्ड एंड सिस्टमेटिक वे ऑफ कीपिंग थिंग्स, जिसमें चीज़ों को तरतीब से, सलीके से और ऑर्डर के साथ रखना भी शामिल था. माइन्यूट डिटेल्ड वर्क विच हेल्प्ड हिम टू क्लीन द रेस्टिशन रूम लेटर ऑन. उसके अंदर चीज़ों को बारीक बीनी से, माइन्यूट डिटेल्ड वर्क, हर चीज़ को अच्छी तरह हर जाविये से उसको साफ़ करना, चमकाना, ये चीज़ें भी उसने सीखी जो उसको बाद में उसके जब उसने रेसिटेशन रूम को साफ़ करने का उसको चैलेंज मिला तो वो उसके काम है. एडिशनली टू वैल्यू टाइम, उसने ये भी सीखा कि वक्त की कदर करनी चाहिए. फेयरनेस एंड ऑनेस्टी, और अपनी शख्सियत के अंदर शफाफियत आपके होनी चाहिए. जो आप इंटरनली हैं वो आप आउटवर्डली भी आप वही हैं. आई मीन के देयर इज़ंट एनी कॉन्ट्रडिक्शन इन योर पर्सनालिटी. जो आप अंदर से हैं वही आप बाहर से हैं, जैसे हैं आप वैसे ही नज़र आते हैं. आप प्रिटेंड नहीं करते, प्रिटेंशन नहीं है आपके अंदर, दिखावा नहीं है. वर द प्रेशियस लेसन्स विच ही लर्न देयर. ये वो कीमती चीज़ें थीं, कीमती इसबाक थे उसकी ज़िंदगी के जो उसने वहाँ सीखे. What happened? Question number 3. What happened to the money he had earned at Mrs. Ruffner's house? जो मिसेस रफनर के हाउस में उसने पैसे कमाए थे उनका क्या बना? He earned a very small amount of money with which he intended to start journey to his destination. थोड़े से पैसे कमाए थे वहाँ पर उसने जिसके साथ वो अपना सफ़र करना चाहता था अपनी मंजिल पर पहुँचने के लिए. पर अनफॉर्चुनेटली his stepfather spent almost all. लेकिन उसका जो स्टेप फादर था, जो उसका सतीला बाप ने, ज़्यादातर पैसे उसने उसमें से खर्च लिए. while a little remaining was used by the family. जबकि जो थोड़े बहुत रह गए थे वो उसकी फैमिली ने खर्च कर लिए. The fourth question is, what did he do in Richmond in order to reach to Hampton City? उसने रिचमंड में हैम्पटन पहुँचने के लिए क्या किया? Okay, he was in a miserable condition, being penniless and unfamiliar with new city. वो इस नए शहर में एक अजनबी था, उसको कोई जानता नहीं था और उसके पास कोई पैसे भी नहीं थे. तो वो उसकी सिचुएशन जो थी, उसकी कंडीशन जो थी वो बहुत मिजरेबल थी, बहुत तकलीफ़ में था वो, उसको मसाइब का सामना था. He suffered malnutrition. malnutrition क्या होती है बेटे? When you don't eat properly, आपकी सेहत ख़राब हो जाती है. ग़िज़ाई किल्लत का सामना था, उसको खाना प्रॉपर तरीके से बहुत देर से वो नहीं खा पाया था. Slept on the road, सड़क पर सोना पड़ा उसको. And worked hard to load and unload the ship in order to make money. उसको पैसे बनाने के लिए, कलेक्ट करने के लिए पैसे, उसको कभी सामान उतारना पड़ा जहाज़ों से, कभी चढ़ाना पड़ा, और कभी उसको रोड पे सोना पड़ा, कभी भूखा रहना पड़ा. तो ये सारे वो काम थे जो उसने रिचमंड में रहते हुए किए थे, पैसे कलेक्ट करने के लिए ताकि वो हैम्पटन जा सके. Alright, the fifth question is, why did the boy thank the captain for the ship? लड़के ने शिप के कैप्टन का शुक्रिया क्यों अदा किया? The captain was undeniably kind and courteous to the boy. इनकार नहीं किया जा सकता कि कैप्टन कितना ज़्यादा मेहरबान और courteous था उसके लिए, खुश फराग दिल.
rather you can use the word for it, courteous. فراغ دل تھا اس بچے کے لیے. He not only allowed him to do work, نہ صرف اس کو اس نے کام کرنے کی اجازت دی, but provoked the people to offer him a better place to be accommodated. بلکہ اس نے اس جگہ کے, اس لوکیلٹی کے, اس ویسینٹی کے لوگوں کو پرووک کیا, ان کو موٹیویٹ کیا, ان کو کہ تحریک دی, ان کو یو کین انڈرسٹینڈ اٹ ناؤ, موٹیویٹ کیا ان کو کہ اس کے لیے کوئی مناسب سی رہائش کا بندوبست کیا جائے ان این ایلین سٹی. ایلین مینس بیٹے پردیس, اجنبی شہر میں, اس کے لیے بندوبست کیا جائے. فار آل دیز ریزنس دا بوائے شوڈ گریٹیٹیوڈ ٹو دا کیپٹن. تو ان ساری وجوہات کی بنا پر اس لڑکے نے گریٹیٹیوڈ شو کیا کیپٹن کے لیے, مینس ہی واز تھینکفل ٹو ہم, اس کا شکریہ ادا کیا اس نے. دا کوشچن نمبر 6 از وائی ڈڈ دا رائٹر ناٹ میک اے فیوریبل امپریشن آن دا ہیڈ ٹیچر. ہیڈ ٹیچر پہ وہ کیوں ایک اچھا امپریشن پیدا نہیں کر سکا, اس کی ہمدردیاں جیتنے میں کیوں ناکام رہا وہ. ہیز اپیئرنس واز اگلی اینڈ ڈسپیکیبل. اس کی جو اپیرنس تھی, جو وہ دیکھنے میں نظر آ رہا تھا, وہ بہت گندا اور بہت ڈسپیکیبل تھا, بہت ڈیواسٹیٹنگ لگ رہا تھا, اس کی حالت بہت خراب لگ رہی تھی. ہز کلوتھس ور filthy as he had seen and he had been traveling اینڈ could not take a bath, کیونکہ وہ بہت لمبے عرصے سے سفر میں تھا اور پراپرلی اس نے شاور بھی نہیں کیا تھا, کبھی نہایا نہیں تھا اور کپڑے نہیں چینج کیے ہوئے تھے, تو اس کے کپڑے بہت فلتھی تھے. فلتھی بیٹے کس طرح کے کپڑے ہوتے ہیں, جو بہت گندے اور کیچڑ میں اٹے ہوئے کپڑے ہوتے ہیں. ہز ہیلتھ واز فریجائل, اس کی صحت بہت نازک تھی کیونکہ اچھا کھانا نہیں کھایا تھا بہت عرصے سے. ہیلتھ واز فریجائل سنس he had not been feeding himself properly, کیونکہ وہ اپنے آپ کو اچھا کھانا نہیں دے سکا تھا. For all these reasons he could not make a favorable impression on the teacher. So ان ساری وجوہات کی بنا پر وہ اس ٹیچر کی ہمدردیاں نہیں جیت سکا تھا. What did he have to go through in order to get admission at Hampton Institution? اس کو وہاں پر ہیمپٹن انسٹیٹیوشن میں داخلہ حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا پڑا. کوشچن نمبر 7 ہے بچے. آنسر از his first assignment was to broom the recitation room. اس کا پہلا اسائنمنٹ کیا تھا کہ وہ جو ریسیٹیشن روم ہے جہاں پر کوئی اسپیچز, جو کوئی ڈبیٹس یا کوئی اس طرح کی آرگومنٹس ہوتے ہیں, ڈسکشنس ہوتی ہیں, اس کمرے کو اس نے صاف کرنا تھا. which he cleaned 3 times, 3 دفعہ اس نے صاف کیا. he dusted the room 4 times, 4 دفعہ اس نے جھاڑ پونچھ کی. and cleaned every nook and corner along with paraphernalia. ہر جگہ کونا کھدرا اس کا صاف کیا. paraphernalia means things belonging to the room. اس کمرے کے اندر جتنی بھی ساری چیزیں تھیں ان سب کو بھی اس نے صاف کیا. Write down the central theme of the above read text in your own sentences. اپنے الفاظ میں آپ نے جو آپ کو سمجھ آیا ہے کہ اس میں رائٹر نے کیا کہنے کی کوشش کی ہے وہ آپ نے لکھنا ہے. Alright. The answer is the text reveals the importance of hard work and consistency in one's life. آپ کا یہ جو پیسج ہے یہ کیا ریویل مینس ایکسپریس کرنا, اس کو انکور کرنا سے کسی چیز کو, آپ کو یہ دکھاتا ہے کیا امپورٹنس آف ہارڈ ورک, محنت کی عظمت, اور اینڈ کنسسٹنسی. کنسسٹنسی کیا ہوتی ہے بیٹے, جب آپ کسی کام کو کرنے کے لیے مسلسل کوشش کرتے ہیں. کنٹینیوٹی, اس میں کسی کام کو کرنا ضروری ہے لیکن اس کے اندر کنٹینیوٹی ہونی چاہیے. آپ نے پڑھی ہے نا اسٹوری دا سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس. اگر آپ کسی کام کے لیے لگے رہتے ہیں اور آپ تھک کے ہار کے سرنڈر نہیں کر دیتے تو پھر آپ جیت جاتے ہیں. That's what consistency means. Whatever the circumstances are, one should not lose heart. کوئی بھی حالات ہوں بیٹے, کبھی بھی ان سے ڈر کے گھبرا کے اس کو چھوڑ نہیں دینا چاہیے. اپنے کام کو کنٹینیو کریں, ساری چیزوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے. جب محنت کریں تو پھر باقی چیزیں چھوڑ دیں. A person who is afraid of challenges will never embrace success. جو انسان ان چیلنجز سے گھبرا جاتا ہے, زندگی کی مشکلات سے پریشان ہو جاتا ہے, he can never embrace success. وہ کبھی بھی زندگی کامیابی سے ہمکنار نہیں ہوتا. A man's self-esteem is not hurt by doing a low or trivial work. اور آپ کی سیلف اسٹیم, آپ کی عزت نفس جو ہے وہ کبھی بھی ہرٹ نہیں ہوتی, مجروح نہیں ہوتی کیا کرنے سے, کوئی چھوٹا موٹا کام کرنے سے, ٹریول ورک کرنے سے. As the text expresses, an impoverished boy comes out of slums and becomes an advisor to the many presidents of the USA. جیسے آپ نے دیکھا کہ ٹیکسٹ کے اندر impoverished boy means بہت غریب بچہ
جو سلم ایریاز کون سے ہوتے ہیں بیٹے؟ جیسے کچی آبادیاں ہوتی ہیں نا، ہٹس ہوتے ہیں، جھونپڑیاں ایسی بنی ہوتی ہیں، ویری پور کلاس، بلو دا لیول آپ یوں کہہ لیں، وہ اس جگہ سے وہ بچہ اٹھتا ہے اور کیا بنتا ہے؟ ایڈوائزر. کس کا؟ یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے بہت سارے پریزیڈنٹس کا ایڈوائزر بنتا ہے. این ایجوکیشنسٹ بسائڈ اٹ، ایک ایجوکیشنسٹ جو تعلیم کے میدان میں ماہر ہوتا ہے. آتھر اینڈ آڈیٹر. آڈیٹر کون ہوتا ہے بیٹے؟ the one who delivers speech very effectively. وہ فن جانتا ہے، تقریر کا فن، تقریر میں ماہر جو بندہ ہوتا ہے is called orator. as شیکسپیئر says، یہ شیکسپیئر کا کوٹ ہے جو بالکل آپ کے لیسن کے اوپر اپلیکیبل ہے. sweet is the uses of adversity. adversity کیا ہوتی ہے؟ برے حالات، مصائب. when you face some kind of calamity, some disaster, some catastrophe, or some tragedy. یہ سارے synonyms: catastrophe, calamity, adversity اور tragedy، یہ سارے synonyms ہیں بیٹے. sweet is the uses of adversity، یعنی adversity کا استعمال زندگی کے اندر مشکلات آنا اچھا ہوتا ہے. though ugly and venomous like toad. جو آپ نے ٹوڈ کیا ہوتا ہے بیٹے؟ اس کا چھوٹا سا بچہ، فراگ کا بیبی فراگ آپ نے دیکھا ہوگا شاید کبھی. ایک لکس ریلی اگلی، فلتھی لگتا ہے، بہت دیکھنے میں گندا لگتا ہے. تو وہ کہتا ہے یہ جو ایڈورسٹی ہوتی ہے نا، یہ دیکھنے میں تو ہمیں بہت بری لگتی ہے، ہم لگتا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں کیوں اللہ نے اس مصیبت میں ڈال دیا، آزمائش میں ڈال دیا، لیکن یہ بہت سویٹ ہوتی ہے. کیوں؟ یٹ بیئرس اے پریشیس جیول ان اٹس ہیڈ. یہ ٹوڈ جو ہے، یہ گندا لگنے والا، اگلی نظر آنے والا ٹوڈ، اس کے برین میں، اس کے دماغ میں، اس کے سر میں ایک قیمتی ہیرا ہوتا ہے. تو مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، ہر مصیبت کے بعد سکون ہے، ہر دکھ کے بعد سکھ ہے، ہر غم کے بعد پریشانی ہے. یہ اللہ کا قانون ہے بیٹے. ایز ہی سیز ان قرآن، کیا کہتا ہے اللہ؟ ان مع العسر یسرا، دیر از ایز، دیر از کمفرٹ ود ایوری ہارڈ شپ. ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. Consequently, the passage delivers valuable life lesson of fairness, honesty, industry and transparency. یہ وہ چیزیں ہیں بیٹے، وہ ووکیبلری ہے جو آپ کے ورڈز کے اوپر 100% کمپریہنشن پیسج کے اوپر اپلیکیبل ہے. یہ وہ لیسن ہے جو وہ ڈلیور کرنا چاہتا ہے کہ آپ زندگی میں آنیسٹ رہیں، ایماندار رہیں، محنت کریں اور ٹرانسپیرنٹ رہیں. fair enough you need to be when you do something, even though اگر یہ آپ کی اپنی بھی زندگی ہے، اس میں بھی آپ کو یہ فیئرنیس اور ٹرانسپیرنسی اور یہ آنیسٹی جو ہے، یہ بہت سنہری اصول ہے زندگی گزارنے کے. تو بیٹے اب آپ نے یہ ہے اس کے 8 کویسچن، میں نے 2 ابھی چھوڑ دیے ہیں، وہ اگر شامل کرتی یہ والا کویسچن نمبر 7 اینڈ کویسچن نمبر 8 ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم کریں گے. تو یہ پھر بہت لمبا ہو جاتا ویڈیو. اوکے، آپ نے کیا کرنا ہے؟ کیپ واچنگ، کیپ اسٹڈنگ، be consistent. I'll pray for you, hope for the best then. Stay blessed, stay tuned till my next video. Allah Hafiz.